बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। आज का जो पहला सवाल है वो हम ले रहे हैं, नाम उनका असली नहीं है, इसलिए मैं नाम नहीं ले रहा। वो कहती हैं कि मेरा नाम भी असली नहीं है, शहर भी असली नहीं है, आप पहचान लेंगे। मैंने एक तवील नादानी और गलती के बाद नॉर्मल ज़िंदगी की तरफ आई हूँ और आपसे अपनी जिनसी गलती को सुधारने के लिए काउंसलिंग सेशन लिया था। मैंने अपनी सारी एक्सरसाइजेज की और अल्लाह का शुक्र है अब मैं बहुत पुरुमीद हूँ और मुतमईन भी। मगर आपसे एक दुख का इजहार करना चाहती हूँ कि अगर कोई गुनाहगार गुनाह के रास्ते को छोड़ के सीधे रास्ते पे आना चाहे तो बीच में हर जगह छोटे छोटे जानवर बैठे हैं उसको तकलीफ़ देने के लिए। वजाइनल क्रीम के लिए मैंने मेडिकल स्टोर वालों से रब्ता किया तो वहाँ खड़े लड़के ने मुझसे कहा कि ये नंबर ले लें और इस पर कल रब्ता करें, कल हम आपको ये क्रीम फराहम करेंगे। अब उसका फ़ोन आया है कि आकर ले जाएं, मगर ये जगह स्टोर नहीं है, किसी और जगह उसने मुझे बुलवाया है। खातिन हज़रात, ये केसेस, इस तरह के मामलात बहुत दुख देते हैं, तकलीफ़ देते हैं। ये जो लड़के मेडिकल स्टोर्स पे खड़े हैं या किसी और जगह जो बच्चियों का शिकार करते हैं, ये किसी और मज़हब के नहीं हैं, ये किसी और सियारे से भी नहीं आए, किसी और मुल्क से भी नहीं आए, पर इनके हाथों जितनी मासूम इज़्ज़तें लुटती हैं, जितनी मासूम बच्चियां तबाह होती हैं, उनकी बद्दुआओं से और उनके दुख से लिटरली ये जो दरियाए रावी और सतलुज बिल्कुल इस वक्त बंजर और वीरान हुए हैं, ये बद्दुआएं इतनी ज़्यादा हैं कि इनमें अगर वो बहने लगें तो ऐसे सारी लोग उसमें से डूब के मर जाएं। इन लोगों ने हज़ारों बच्चियों की ज़िंदगियों को न सिर्फ बर्बाद किया है, बल्कि जब जब इनको मौका मिलता है ये हमेशा उनको एक वजूद के तौर पे, कि जिस्म के तौर पे देखते हैं, जैसे हर बच्ची एक बकाऊ माल हो और हर बच्ची एक इजी निशाना हो, इजी टारगेट हो। मैं रवायती तौर पे जो जुमले कहे जाते हैं कि तुम्हारे घर में कोई माँ बहन नहीं है, हम इस पे बात नहीं कह रहे, पर मैं तो उन बच्चों से बात करना चाह रहा हूँ जो इस वक्त, उनमें से कुछ तो मेरे मुखातिब होंगे कि जो ज़िंदगी में मौके की तलाश में होते हैं। ये दफ्तरों में होते हैं, ये मेडिकल स्टोरों पे होते हैं, ये रस्तों में होते हैं, ये सैरगाहों पे होते हैं, ये सफ़र में होते हैं। आपको क्या मिलता है? ज़िंदगी की खूबसूरती को आप चूस लेते हो, आप लोगों की ज़िंदगियों को बर्बाद कर देते हो, जबकि आप अपनी उसी खुशी, उसी लज्जत को अगर कानूनी तौर पे करो, अगर जायज़ तौर पे करो तो अपनी शादी जल्दी करा लो। आपको याद हो अल्लाह ताला ने इस पे सख्त नाराज़गी का इजहार किया था हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम के साथ। जब भी कोई किसी लत में मुब्तला होता है तो ये एक बीमारी होती है, बीमारियों का इलाज कराया जाता है, बीमारियों से बाकी लोगों को तकलीफ़ नहीं दी जाती। एक और मैसेज है, ये अजीज़ी फ़े ने किया है। वो कहती हैं, सर मेरी शादी को 2 महीना हो गया, मैंने सिर्फ शुक्राने के लिए फ़ोन किया। मेरा रब आपको बहुत खुश रखे। आपने मेरी ज़िंदगी जो जहन्नम के किनारे पे पहुंची हुई थी, मैंने ज़िंदगी में कई गलतियां की, मेरे ही बॉयफ्रेंड ने, मेरे ही दोस्त ने मुझको धोखा दिया और इतनी मेरी वर्जिनिटी ख़त्म होने के दुख ने मुझे ज़िंदगी से आलमोस्ट बेनियाज कर दिया था। मैं ख़ुदकुशी पे आमादा थी जब आपकी वीडियोस को देखा। मैं सोचती थी मेरी ज़िंदगी में से खुशी, सुख सब ख़त्म हो गया। फिर अल्लाह ने मुझे आपसे मिलवाया और मैंने आपसे ट्रीटमेंट ली, मैं दोबारा जी उठी। मैं जो एक लंबे अरसे से शादी को इनकार कर रही थी, मैंने वो शादी पे हाँ की और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मेरी शादी बहुत अच्छी चल रही है। मैं अपनी रूह से मुतमईन हूँ और किसी को कोई शक या गुमान नहीं हुआ। सबसे अच्छा ये है कि मैं अपने रब से तौबा करने के बाद जो मेरे दिल पे बोझ था वो सारा उतर गया है। आपके लिए बहुत सारी दुआएं, आपकी नस्लों को भी अल्लाह गलती से, कोताही से बचाए और अपनी रहमत से नवाजे। मोहतरमा फ़े, बेटा आप को अल्लाह ने वापसी का रास्ता दिया, अल्लाह ने आपकी बात पे पर्दा रखा, आपकी उस गलती को छुपा लिया और आपको यूँ ज़िंदगी में आगे लेके चला, तो इस पे शुक्रगुज़ारी तो बनती है। आई विश कि जो आपकी औलाद है, बल्कि वो सारे लोग, वो सारी बच्चियां जो आपकी दोस्तें हैं, आपके अजीज़ों की दोस्तें हैं और आपके साथ कहीं ना कहीं मिलती हैं, जुड़ती हैं, तो उनको हमेशा अपनी रहनुमाई के साथ अपनी उंगली पकड़ा के रखिएगा ताकि कभी वो ऐसी गलती न कर पाए। क्योंकि जो बंदा खुद गलती से गिरा हो, उसने सहा हो,
اس نے اس درد کو محسوس کیا ہو، اس کی زبان سے، اس کے لفظوں سے جب دوسرے کو بات جاتی ہے تو اس میں تاثیر زیادہ ہوتی ہے، اس میں اثر بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اکثر نواز نے لکھا ایکسرسائز، چہرے والی ایکسرسائز میں نے 7 دن کی ہیں، بہت اچھا رزلٹ رہا، شکریہ۔ کیا اس کو میں جاری رکھوں؟ میرے بچے اب جاری تو رکھ سکتے ہو، لیکن آئی وش کہ آپ اپنی تصویر اور وہ جو خاص طور پہ جھریاں آپ کی کم ہوئی ہیں، رنکلز کم ہوئے ہیں، ذرا وہ دکھائیے، پھر ہم اس کو بہتر طور پہ جج کر سکیں گے کہ آپ کا یہ سلسلہ جاری رہے یا آپ اس کو روک دیں۔ علیم صاحب نے لکھا ہے کہ میری بیوی جو کمبل سے نہیں نکلتی، اس کو سننے کے بعد میں کتنی دیر مسکراتا رہا اور سوچتا رہا کہ دنیا میں کیسی کیسی لڑکیاں پائی جاتی ہیں کہ جو اپنے شوہروں کے لیے آزمائش کا باعث بنتی ہیں۔ یہ نسخہ جو آپ نے ان کو بتایا، یہ یقیناً ان کی زندگی میں راحت لائے گا، لیکن ایسی لڑکیوں کو اصولی طور پہ تو ان کی ماؤں کو یا ان کے گھر والوں کو سنبھالنا چاہیے اور ان کو رہنمائی دینی چاہیے، بالکل بجا۔ اور مسز رونا کبیر کا جو آخری میسیج ہے کہ سر میری تو آپ نے زندگی بدل دی، میں بہت خوش ہوں اپنے گھر میں، آپ کی ویڈیوز کے بعد مجھے پتہ چل گیا کہ میرے ہسبینڈ کن باتوں سے خوش ہوتے ہیں، اور وہ بھی کبھی کبھی مسکرا کے کہتے ہیں کہ پہلی دفعہ دنیا میں کچھ ویڈیوز نے کسی لڑکی کی زندگی بدل دی۔ میرا خیال ہے کچھ لڑکیاں نہیں، شاید بہت ساری ہیں جن کی زندگیوں میں آسودگی آئی ہے، آرام آیا ہے، اور جن کی وجہ سے ان کے پیار کرنے والے، چاہے ان کے میاں ہوں یا ان کے گھر والے ہوں، ان کو بھی اچھا لگا ہے۔ یہی بات ان کے میاں نے بھی کہی ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں اپنی طرف سے اور اپنے میاں کی طرف سے بطور خاص آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے آئی ہوں، بہت شکریہ۔ اچھا، کئی دوستوں نے پوچھا کہ سر یہ اینگر مینجمنٹ ہے کیا یہ آپ کے غصے سے بچنے کا طریقہ ہے؟ تو میرے پیارے بچوں، اینگر مینجمنٹ، ہر بندے کے اندر ایک غصہ ہوتا ہے، جن باتوں پہ، کچھ پہ ناانصافی پہ ہوتا ہے، برے رویے پہ ہوتا ہے، کبھی کبھی اپنی کوتاہیوں، کمزوریوں، نادانیوں کو چھپانے کے لیے ہوتا ہے۔ تو بنیادی طور پر ہم نے یہ کہا ہے کہ آپ اپنی کمزوری کو کیسے اپنی قوت بناؤ، چونکہ جب آپ غصے کا اظہار کرتے ہیں تو آپ کی جو شخصیت کی بہت خوبصورتی ہے وہ بھی ڈھہ جاتی ہے، اڑ جاتی ہے، اور آپ لوگوں کی آنکھوں سے گر جاتے ہو۔ آن لائن یہ کورس ہے، صرف 50 گھنٹے کا ہے، اس کے آخر میں ایک مکمل کرنے پہ بہت خوبصورت سی اب ہم سند بھی دیتے ہیں۔ اور ایک نیا کام ہم نے یہ کیا ہے کہ اپنے کورسز کے لیے ہم نے ویب سائٹ بھی الگ کر دی ہے۔ ایک تو ویب سائٹ ہے akhtarabbas.com، جس پہ ہماری کتابیں فری میں آپ پڑھ سکتے ہو، جتنی ویڈیوز ہوتی ہیں یہ آپ آسانی سے وہاں کیٹیگری کے تحت اس کو دیکھ سکتے ہو۔ اسی طور پہ جو ہماری کتابیں ہیں وہ وہاں پہ ہوتی ہیں، جن لوگوں کو رشتے کا مسئلہ ہوتا ہے، میچ مبارک، وہ وہاں پہ موجود ہے۔ اچھا ہاں، میچ مبارک کا ہمارا الگ سے چینل جو ہے، آپ اس کو بھی سبسکرائب کر سکتے ہیں، اس کو بھی میرا خیال ہے آپ کو رکھنا چاہیے، تاکہ وہاں جو چیزیں آتی ہیں آپ کے گھر میں کسی نہ کسی کے لیے وہ مفید اور خوشخبری ہو سکتی ہے۔ یہ جو اینگر مینجمنٹ والا ہے کورس، اس میں آپ اپنا غصہ سنبھالنا سیکھتے ہیں، اس میں آپ اپنے دل اور محبت کے جو رشتے ہیں ان کی قدر کرنا سیکھتے ہیں۔ اسی طور پہ اس میں بطور خاص آپ جانو گے کہ گیٹنگ اینگری اور بینگ اینگری، اس میں فرق کیا ہے، چونکہ یہ دونوں چیزیں بڑی کمال ہوتی ہیں جو آپ کے ساتھ کھیلتی ہیں۔ انفیکٹ کسی بھی جذبے کو اور کسی بھی انسان کو جتنا بھی مرضی اچھا ہو، جتنا مرضی بھی تگڑا ہو، یہ اجازت نہ دیا کریں کہ آپ کے ساتھ کھیلے۔ انفیکٹ کھیلنے کا کام تو انسان کا ہے کہ وہ ان کو قابو کرے اور وہ ان مشکلوں پہ اور برے جذبوں پہ اور کمزوریوں کے اوپر بیٹھ جائے۔ کمزوریاں نا آپ کے ساتھ کھیلیں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔